अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ के भारतीय लॉबी से रवाबित की खबर अगर मैं खुद वफाकी वजारत इत्तलात व नशरियात की वेबसाइट पर अपनी आंखों से न देख लेता तो मुझे कभी यकीन ना आता कि हम पाकिस्तान के अहद कदीम में ही जी रहे हैं। सरकारी वेबसाइट पर लगी इस खबर की अंग्रेज़ी सुर्खी का तर्जुमा किया जाए तो कुछ यूँ है: तहरीक इंसाफ के रऊफ़ हसन के भारतीय लॉबी के साथ रवाबित, माहिरीन तशवीश में मुब्तला। खबर में माहिरीन नामालूम हैं, अलबत्ता भारतीय लॉबी भारत के मारूफ सहाफ़ी करण थापर को करार दिया गया है। खबर के ज़राए मोतबर हैं क्योंकि जब यही खबर टीवी पर चली तो उसके साथ व्हाट्सएप पैगामात भी दिखाए गए थे जो रऊफ़ हसन ने करण थापर को भेजे थे। ये पैगामात बिल्कुल अमूमी नोयत के हैं, यानी ऐसे जो किसी भी मजबूर व मक़हूर सियासी पार्टी का तर्जुमान किसी सहाफ़ी को भेज सकता है। करण थापर चूँकि आलमी सतह के सहाफ़ी हैं, इसलिए अगर इन्हें पाकिस्तान से कोई सियासी जमात अपने नुक्ता नज़र से हालात की तफ़हीम पर मबनी कोई पैगाम भेजती है तो इसमें सनसनी या जुर्म क्या है, इसका अंदाज़ा खबर पढ़कर नहीं होता। अलबत्ता रऊफ़ हसन और फिर पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के हवाले से जो कुछ इस खबर से अखज़ कराने की कोशिश की जा रही है, इसमें कोई नयापन नहीं। ये अलल टप जोड़े हुए किस्से कहानियों की तरह नज़रअंदाज कर देने के काबिल है। इसमें अहम बात बस इतनी है कि हमने गुज़श्ता 77 साल में भी कुछ नहीं सीखा। सियासतदानों की बाहमी कशमकश में भारतीय रवाबित का ताना, गद्दारी का इल्ज़ाम और कौमी सलामती के लिए ख़तरा जैसी इस्तिलाहात पाकिस्तान की तारीख़ में हमारे बुज़ुर्ग भी इस्तेमाल करते रहे हैं। हुसैन शहीद सोहरवर्दी इस रवैये का पहला शिकार थे। वो मुत्तहिदा बंगाल के आखिरी वज़ीर आला थे, मगर पाकिस्तान बनने के बाद उनकी जगह ख्वाजा नाज़मुद्दीन को वज़ीर आला बनाया गया। जब वो भारत से ढाका आए तो उन्हें तौहीन आमेज़ अंदाज में मशरक़ी पाकिस्तान से निकाल दिया गया। एक बुज़ुर्ग ने एहतमाम किया कि दस्तूर साज असम्बली में उनकी नशिस्त बाकी न रहे और उन्हें भारत का एजेंट करार देकर मगरबी पाकिस्तान में वकालत का लाइसेंस भी नहीं लेने दिया गया। वो तो भला हो ज़िला साहिवाल की बार एसोसिएशन का कि जहाँ से उन्हें लाइसेंस मिला। वो शख्स जिसने पाकिस्तान बनाने में अहम तरीन किरदार अदा किया, उसको मुमलकत खुदादाद भारतीय एजेंट करार दे रही थी। फिर चरखे कोहन की एक ही गर्दिश से सोहरवर्दी वज़ीर आज़म हो गए और यूं उन पर लगे सारे इल्ज़ामात धुल गए। जनरल अयूब खान को देख लीजिए, वो ज़िंदगी भर मशरक़ी पाकिस्तानियों को बराबर का शहरी न तस्लीम कर पाए। उनकी छपी हुई याददाश्तों का एक एक सफ़ा मशरक़ी पाकिस्तानियों को भारत के करीब बताता है। उन्हें अपने तय करदा मयार पर पूरा उतरने वाला कोई मशरक़ी पाकिस्तानी 10 बरस के इक़्तिदार में भी नहीं मिला। अंजामे कार मशरक़ी पाकिस्तानियों ने ही अपना फ़ैसला कर लिया और जुदा हो गए। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की मिसाल ले लीजिए। जब उन्हें इक़्तिदार से निकाला गया तो क्या क्या इल्ज़ामात उन पर नहीं लगाए गए। कभी उनको भारतीय करार दिया गया, कभी गैर मुस्लिम समझा गया और कभी गद्दारी का इल्ज़ाम लगा दिया गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कौमी सलामती के लिए ख़तरा तो जनाब नवाज शरीफ बरसरे जलसा करार दिया करते थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी भारत समेत दुनिया भर के बड़े सहाफ़ियों से राब्ते में रहा करती थीं। उन्हें भी मगरबी लॉबी और भारतीय लॉबी से ताल्लुक़ के ताने मिलते रहे। अब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पीपल्स पार्टी है जो जनाब आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की क़यादत में मुस्लिम लीग नून और न जाने किस किस से हमकिनार हो चुकी है। रऊफ़ हसन आजकल इमरान खान के साथी हैं जिन पर कड़ा वक्त है। इस कड़े वक्त में उनके साथ के लोगों को भी हर तरह की सऊबतें बर्दाश्त करना पड़ रही हैं। सो रऊफ़ हसन भी इल्ज़ामात की जद में है। करण थापर के साथ चंद पैगामात का तबादला पाकिस्तान में न जाने कब जुर्म हुआ। चलिए, अब हो ही गया है तो लगे हाथों नजम सेठी साहब और मुशाहिद हुसैन सैयद साहब को भी इसमें पाबंद सलासिल कर लिया जाए तो मुनासिब होगा, क्योंकि ये दोनों असहाब तो उनके कई प्रोग्रामों में शिरकत कर चुके हैं। उन्हें भी प्रोग्राम में शिरकत का कोई तो पैगाम आया होगा। वैसे भी मुशाहिद हुसैन सैयद तो इस मामले में पुराने आदमी हैं। उनसे ये तफ्तीश भी लगे हाथों हो ही जाए कि 1980 की दिहाई में उन्होंने भारतीय सहाफ़ी कुलदीप नायर को पाकिस्तान कैसे बुलाया था और कैसे उन्होंने भारतीय लॉबी की मुलाकात एटमी प्रोग्राम के सरबराह डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मरहूम से कराई थी। जाहिर है नजम सेठी साहब ने कोई जुर्म किया है, ना मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने।
اصل مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف کچھ نہ مل پانے کی مایوسی اپنی انتہاؤں کو پہنچ رہی ہے۔ اس لیے حکومت پاکستان انہی کند حربوں کو آزما رہی ہے جو سیاسی طور پر پہلے کسی کا کچھ بگاڑ سکے نہ آئندہ بگاڑ سکیں گے۔ رؤوف حسن پر الزام چونکہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے لگایا ہے تو اصولی طور پر اس کا دامن تو ان الزامات سے بالکل پاک ہونا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ 1990 کی دہائی میں برطانیہ اور امریکہ کے بعض اخبارات میں پاکستان کی فوج کے بارے میں ایک انتہائی نامناسب اعلان چھایا ہوا تھا۔ اس اعلان کی اشاعت کے لیے ادائیگی کس نے کی اور یہ کیسے شائع ہوا، اس سوال کا متعین جواب تو کبھی نہیں مل سکا، مگر اس وقت انگلیاں مسلم لیگ نون کی طرف ہی اٹھی تھیں۔ سن 2000 میں بھارت میں ہی حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے کچھ حصے چھپے تھے۔ یہ خفیہ رپورٹ وہاں کیسے پہنچی تھی، اس کے بارے میں بھی شاید وزارت داخلہ کی فائلوں میں بہت کچھ مل جائے گا۔ وزیر اعظم ہوتے ہوئے جناب نواز شریف دہلی میں بھارتی صنعت کار سجن جندال کے گھر تشریف لے گئے اور پھر سجن جندال ذاتی حیثیت میں پاکستان بھی آ کر ان سے ملے، تو کیا اسے بھی بھارتی لابی سے تعلق کے کھاتے میں ڈالا جائے گا یا سرکاری امور کی انجام دہی قرار دیا جائے گا؟ پھر وہ جو ڈان لیکس کا معاملہ تھا جس کی زر رسانی کو تسلیم کرتے ہوئے اس وقت کے وزیر اعظم محترم میاں نواز شریف نے اپنے قریبی ساتھی پرویز رشید کو کابینہ سے نکالا تھا، اسے کس درجہ بندی میں رکھا جائے گا؟ امریکی سیاست کی اصطلاح ہے میکارتھیزم۔ یہ اصطلاح 1950 کی دہائی کے امریکی سینیٹر جوزف میکارتھی کی اس نفرت انگیز مہم کے نتیجے میں وضع ہوئی جو انہوں نے امریکہ میں سوشلسٹوں کے خلاف چلائی۔ اس مہم کے تحت انہوں نے اپنے مخالفین کو دھڑا دھڑ سوشلسٹ، کمیونسٹ اور روسی جاسوس قرار دینا شروع کر دیا۔ پھر انہوں نے اعلان فرمایا کہ ان کے پاس ان لوگوں کی فہرست ہے جو اصل میں کمیونسٹ ہیں اور امریکی وزارت خارجہ میں جگہ بنا چکے ہیں۔ پھر کہا امریکی فوج میں بھی سوشلسٹ موجود ہیں۔ اس وقت امریکی اسٹیبلشمنٹ بھی چونکہ روس کو اپنا دشمن تصور کرتی تھی، اس لیے انہوں نے کئی قوانین بھی منظور کرا لیے جو انسانی آزادیوں کو محدود کرتے تھے۔ ان قوانین کی وجہ سے امریکہ میں ایک طوفان بدتمیزی برپا ہونے کو تھا، مگر ان کے راستے میں اس وقت کے چیف جسٹس ارل وارن آ گئے، جنہوں نے اس طرح کے قوانین کو منسوخ کر دیا اور ملک سیدھے راستے پر چلتا رہا۔ جوزف میکارتھی کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو مصیبتیں اور تفتیش برداشت کرنا پڑی، مگر جب بھی معاملہ عدالت پہنچا تو اس نے مصیبت کا ازالہ کر دیا۔ چونکہ امریکی الیکشن میں فارم 47 نہیں ہوتا، اس لیے وہاں کے سینٹ نے خود بھی میکارتھی کے خلاف کارروائی کی۔ پاکستان میں بھی اس وقت ایک اپنی طرز کا میکارتھیزم جاری ہے۔ تحریک انصاف پر حساس قسم کے الزامات لگانے کے لیے دستور، قانون، قاعدہ سبھی کچھ مذاق بن کر رہ گئے۔ اب تو سنا ہے کہ سرکار دربار میں جو کوئی ملکی حالات کی خرابی کا ماتم کرے تو اس کا تعلق تحریک انصاف سے جوڑ کر نظروں سے گرا دیا جاتا ہے۔ چلیے، سیاستدان تو یہ حرکتیں کرتے ہی رہتے ہیں، مصیبت یہ ہے کہ ہمارے پاس چیف جسٹس ارل وارن بھی نہیں جو لمحاتی یا کسی ایک جماعت کے خلاف قانون سازی کو روک سکے۔ ہمارے پاس چیف جسٹس جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں جن کے نزدیک ایک سیاسی جماعت سے اس کا انتخابی نشان چھین لینے سے فرق نہیں پڑتا، اور پھر مخصوص نشستیں حکومتی جماعتوں کو عنایت کر دینا بھی منشائے دستور ہے۔ اس لیے جہاں جوزف میکارتھی تو ہوں اور چیف جسٹس ارل وارن نہ ہوں، وہاں احتیاط بہتر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مظلوم رؤوف حسن کی حمایت کرنے سے بھی ڈر لگتا ہے۔ شکریہ۔